अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। डॉक्टर साहब, आप थकते नहीं हैं? डॉक्टर साहब के चेहरे पर फ़ौरन मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने कुर्सी के साथ पुश्त लगाई, कुर्सी पीछे की तरफ झुकी। डॉक्टर साहब ने अपने दोनों हाथ सर के पीछे रखे और एक लंबा सांस खींचा। मुझे मालूम था कि डॉक्टर साहब अब आंखें बंद करेंगे, 10-15 लंबे लंबे सांस लेंगे और कम से कम 10 मिनट के लिए खामोश हो जाएंगे। डॉक्टर साहब मेरी ज़िंदगी के हैरान कुन किरदार हैं। मैं पिछले 12 साल से इन्हें जानता हूँ। मैंने इन 12 बरसों में उन्हें कभी फारग बैठे नहीं देखा। इनके दोनों हाथ, मुंह और जिस्म हर वक्त किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहते हैं। डॉक्टर साहब का शुमार दुनिया के उन लोगों में होता है जो यक वक्त 3-4 काम करते हैं। ये लोग एक हाथ से ईमेल चेक करते हैं, दूसरे से टेलीफोन नंबर डायल करते हैं, मुंह से किसी को हदायत देते हैं और टांगों से कोई ना कोई मशीन चला रहे होते हैं। मैं इन लोगों को मसरूफ़ियत की मशीन कहता हूँ। ये वो बदकिस्मत लोग होते हैं जिनकी ज़िंदगी में करार का कोई लम्हा नहीं आता और ये लोग कब्र में जाकर भी अपनी कोई ना कोई मसरूफ़ियत तलाश कर लेते हैं। डॉक्टर साहब भी मसरूफ़ियत की एक ऐसी ही मशीन है, लेकिन इनमें 2 ऐसी इजाफी खूबियाँ मौजूद हैं जो मसरूफ़ियत की दूसरी मशीनों में नज़र नहीं आती और मैं डॉक्टर साहब की इन खूबियों का मोतरिफ़ हूँ। डॉक्टर साहब की पहली खूबी उनकी ताज़गी है। मैंने गुज़श्ता 12 बरसों में डॉक्टर साहब को कभी थकावट का शिकार नहीं देखा। आपको डॉक्टर साहब रात के 3 बजे भी खुश मिजाज, फ्रेश और एक्टिव मिलते हैं। और दूसरा, मैंने कभी इनके मुंह से कोई शिकवा नहीं सुना। पाकिस्तान के सियासी हालात हों, लॉ एंड आर्डर की सूरत हाल हो, महंगाई हो, बेरोज़गारी हो, तालीम की पसमानदगी हो या अमरीकी यलगार का ख़तरा, मैंने कभी डॉक्टर साहब को शाकी, परेशान या शिकवा कुना नहीं देखा। वो हमेशा गिलास को आधा भरा हुआ करार देते हैं और आतिशदानों की राख में भी ज़िंदगी के इम्कानात को रोशन होते देखते हैं। डॉक्टर साहब की ये दोनों खूबियाँ उनकी मसरूफ़ियत से मैच नहीं करती, क्योंकि दुनिया में मसरूफ़ रहने वाले अक्सर लोग मुख्तलिफ़ किस्म के नफसियाती अवारिज़ का शिकार हो जाते हैं। ये लोग मरदम बीज़ार, चिड़चिड़े, बोर, गुसीले और लाताल्लुक़ और शाकी हो जाते हैं। मसरूफ़ियत हमेशा इंसान के अच्छे, नेक और नरम जज्बों की जड़ें काटती है। ये इंसान की इंसानियत को खा जाती है और इंसान इंसान नहीं रहता, हथौड़ी या आरी बन जाता है। वो ज़िंदगी को शिफ्टों की नज़र से देखता है और सरमाए में तोलता है। मैंने अक्सर मसरूफ़ लोगों को बीवी के साथ सेक्रेटरी जैसा सलूक करते और बच्चों को मातहतों की तरह डील करते देखा है। इसकी वजह ये होती है कि मसरूफ़ लोगों की नज़र में घर और बाहर, दफ्तर और रिहाइश में कोई फ़र्क नहीं रहता। मैं पाकिस्तान के ऐसे रईस शख्स को जानता हूँ जिसे घर में नींद नहीं आती, चुनाचे वो अपने शहर में भी होटल में रात गुजारता है। ये मसरूफ़ लोग मौसमों, रवायतों, रवैयों, शहरों और निज़ामों के भी शाकी होते हैं। चुनाचे ये लोग हर वक्त किसी न किसी का शिकवा करते रहते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब मसरूफ़ियत की तमाम दीगर मशीनों से मुख्तलिफ हैं। ये किसी की शिकायत करते हैं और ना ही मरदम बेजारी या चिड़चिड़ेपन का मुजाहरा करते हैं। ये हर दम खुश मिजाज, हल्के फुल्के, शाइस्ता और पुरुमीद रहते हैं और इस सारी भाग दौड़ के दौरान ये थकते भी नहीं हैं। डॉक्टर साहब ने आंखें खोलीं, कुर्सी पर आगे की तरफ बोझ डाला। कुर्सी के स्प्रिंगों से चिर चिर चूं की आवाज़ आई। उन्होंने मुस्कुराती आंखों से मेरी तरफ देखा और हंसकर बोले, इसकी वजह एक असूल और एक रूटीन है। ये रूटीन और ये असूल मुझे थकने देती है और ना ही बेजार। और मेरा दावा है कि दुनिया का जो भी शख्स इस रूटीन और इस असूल को अपना ले, उसके काम करने की इस्तात और खुश मिजाजी में इजाफ़ा हो जाएगा। वो मुस्कराए। उन्होंने पेपर वेट उठाया और उसे मेज़ पर घुमाने लगे। मैं खामोशी से उनकी तरफ देखने लगा। वो बोले कि मैंने बचपन में सीरत की किसी किताब में पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त ज़ाया नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर कोई काम नहीं होता था तो आप अपने टूटे हुए जूते गाड़ना शुरू कर देते थे, घर की सफाई में मसरूफ़ हो जाते थे या ख़राब चीज़ों की मरम्मत करने लगते थे। मैंने जब ये पढ़ा तो मैंने असूल बना लिया कि मैं कभी फ़ारग नहीं बैठूँगा। मैं अपने एक एक लम्हे को इस्तेमाल करूँगा। चुनांचे मैं बिस्तर पर लेटने तक कुछ ना कुछ करता रहता हूँ, हत्ता कि मैं नींद के आलम में भी विर्द करता रहता हूँ। वो रुके, मुस्कुराए और दोबारा बोले, अब आप रूटीन की तरफ आइए। मैं जब तालिब इल्म था तो मैंने
پڑھا کہ انبیاء کرام، صحابہ کرام اور صوفیاء کرام کی زندگی بہت مشکل تھی۔ وہ گھروں سے نکالے گئے، انہیں ان کے رشتہ دار، دوست، احباب اور عزیز چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کے پاس کھانے کے لیے روٹی اور پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے۔ اس بے سر و سامانی کے عالم میں انہیں ہزاروں میل سفر بھی کیا، جنگیں بھی لڑیں اور مارکے بھی سر کیے۔ ان لوگوں نے جسم پر زخم بھی کھائے اور انا کے ٹوٹنے کی چیخیں بھی سنی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کبھی حالات کی تلخی کا شکوہ نہ کیا۔ یہ لوگ کبھی بیزارگی اور چڑچڑے پن کا شکار نہیں ہوئے۔ یہ لوگ ظلم کی چکی میں پس کر بھی مطمئن، صابر اور شاکر رہے، اور خون کے تالاب میں کھڑے ہو کر بھی انہوں نے کبھی شکایت نہیں کی۔ میں ان لوگوں کے اس جذبے کا مطالعہ کرتا رہا کیونکہ ان لوگوں کا رد عمل انسانی فطرت کے خلاف تھا۔ انسان تکلیف، ترشی اور مصیبت میں ہمیشہ ٹینس ہوتا ہے، اور شکوے اور شکایت کے اظہار سے انسان کو ٹینشن سے ریلیف ملتی ہے۔ میں سوچتا رہا تو مجھے معلوم ہوا کہ یہ لوگ اپنے لیے کام نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے ہمیشہ دکھ، تکلیفیں، آزار اور ظلم دوسروں کے لیے تھے، اور ان لوگوں کا زیادہ تر وقت دوسروں کے بارے میں سوچتے اور دوسروں کی خدمت میں گزرا۔ مجھے معلوم ہوا کہ انسان جب اپنے لیے کام کرتا ہے تو وہ بہت جلد تھک جاتا ہے، اور یہ تھکاوٹ چند دن بعد چڑچڑے پن، غصے اور مردم بیزاری کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ لیکن جب وہ دوسروں کے لیے کام کرتا ہے تو وہ ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے۔ آپ کو آج کے زمانے میں بھی کوئی روحانی شخصیت یا کوئی صوفی چڑچڑا اور مردم بیزار نہیں ملے گا۔ کیونکہ یہ دوسروں کے لیے سوچتا ہے اور دوسروں کی خدمت کرتا ہے۔ آپ اپنے لیے دولت جمع کریں تو یہ دولت آپ کو مغرور بھی بنا دے گی اور بیمار بھی۔ لیکن آپ عبدالستار ایدی کی طرح یتیموں، بیواؤں اور مسکینوں کے لیے اربوں روپے جمع کر لیں تو یہ دولت آپ میں عاجزی، انکساری پیدا کرے گی۔ یہ آپ کو اطمینان اور سکون دے گی۔ مجھے جب یہ نسخہ ملا تو میں نے اسے اپنی روٹین کا حصہ بنا لیا۔ چنانچہ میں اب تھکتا ہوں اور نہ ہی بیزار ہوتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گئے۔ میں نے پوچھا، کیا آپ نے اپنی زندگی، اپنے کام کو بے لوث بنا لیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے کہکا لگایا، ناٹ کمپلیٹلی۔ میں نے اپنے وقت کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ میرا پہلا وقت کمرشل ہے۔ میں اس وقت میں اپنے اور خاندان کے لیے کام کرتا ہوں، لیکن مجھے جب اس کام میں تھکاوٹ ہونے لگتی ہے تو میں فوراً اپنے کلینک کو فری ڈسپنسری کی شکل دے دیتا ہوں۔ میں کچی بستیوں کی طرف نکل جاتا ہوں اور مریضوں کو گھر جا کر دیکھتا ہوں۔ ان کے لیے مفت دوائیں اور فری علاج کا بندوبست کرتا ہوں۔ کپڑے اور جوتے خرید کر بچوں میں تقسیم کرتا ہوں۔ بے بس اور مجبور مریضوں کو گفتگو کے ذریعے تسلی دیتا ہوں۔ اپنے ڈاکٹر دوستوں کو فری کلینک بنانے کی ترغیب دیتا ہوں، اور یقین کرو کہ میری تھکاوٹ فوراً ختم ہو جاتی ہے۔ میں فریش اور پر امید ہو جاتا ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا واقعی اس ایکٹیویٹی میں لطف ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے کہکا لگایا، اگر اس ایکٹیویٹی میں لطف، اطمینان، سکون اور فریشنس نہ ہوتی تو بل گیٹس کبھی کھربوں ڈالر کی مائکروسافٹ کمپنی چھوڑ کر ویلفیئر کے کام شروع کرتا؟ وہ خاموش ہو گئے۔ میں نے عرض کیا، لیکن اگر اس فلسفے کو مان لیا جائے تو زیادہ تر لوگ کام اور بزنس چھوڑ کر فلاح و بہبود میں لگ جائیں گے، جس سے بے شمار ادارے بن جائیں گے اور معاشرے میں بے روزگاری پھیل جائے گی۔ ملکوں کے لیے بزنس مین بھی اتنے ہی ضروری ہوتے ہیں جتنے چیریٹی ورکرز۔ ڈاکٹر صاحب نے اس بات میں سر ہلایا اور بولے، میں نے تمہیں بتایا کہ میں سب سے پہلے اپنے اور اپنے خاندان کے لیے کام کرتا ہوں، اور اس کے بعد لوگوں کے لیے۔ عام انسان، نبی اور ولی میں یہی فرق ہوتا ہے۔ نبی اور ولی کی کوئی ضرورت زندگی نہیں ہوتی، اس کا وقت 100% دوسروں کے لیے ہوتا ہے، جبکہ عام انسان کے کندھوں پر خاندان کا بوجھ بھی ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ بوجھ کہیں ہمارے گلے کا طوق نہ بن جائے، ہم کہیں ضرورت کو ہوس نہ بنا لیں۔ چنانچہ جو ہی ہم ضرورت کے دائرے سے باہر نکلیں، ہمیں اپنا فالتو سرمایہ، انرجی، وقت اور ٹیلنٹ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے۔ اس سے معاشرہ میں ترقی بھی آئے گی اور ہم بھی سکون پا جائیں گے۔ السلام علیکم۔ آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے، اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔